मुलाकात एक ऐसे कबड्डी प्लेयर के साथ करवाएंगे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के 9 साल जेल के अंदर गुजारे। वहीं पर इन्होंने तालीम हासिल की। ना सिर्फ ये बल्कि इसके अंदर होने वाली इवेंट्स के अंदर इन्होंने बहुत से मुकाबले के अंदर हिस्सा लिया और बहुत से इनामात जो है वो अपने नाम किए। FA और BA दरस नज़ामी और तलीम अल कुरान मैंने जेल में रह के हासिल किया। वहाँ पे एक टीम थी जो बावलपुर की मशहूर और मरूफ थी। वहाँ पे एक मंडी जजमान का लड़का था, उसने चैलेंज किया हुआ था कि जो दिल किसी की चाहे हमारे साथ खेल ले। 20 और 20 का 40 मिनट का मैच होता है ना सरकारी तौर पे। वहाँ पे इनाम था 40 और 30। तो हमने जब चैलेंज मैच किया तो वहाँ पे अल्लाह का शुक्र है कि हमने 18 और 38 पे जीता। जेल में रह के तकरीबन 19 साल जो थे ना, 19 साल वो सज़ा मैंने माफ़ी लेके ख़त्म कर ली थी। अस्सलाम वालेकुम, न्यू डिजिटल के साथ मैं हूं आबिद इकबाल। आज आपकी मुलाकात एक ऐसे कबड्डी प्लेयर के साथ करवाएंगे जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के 9 साल जेल के अंदर गुजारे। वहीं पर इन्होंने तालीम हासिल की। ना सिर्फ ये बल्कि इसके अंदर होने वाली इवेंट्स के अंदर इन्होंने बहुत से मुकाबले के अंदर हिस्सा लिया और बहुत से इनामात जो है वो अपने नाम किए। जैसे ही जो है वो इनको रिहाई मिलती है, अपनी ज़िंदगी के 20 साल ये पाक आर्मी के अंदर अपनी खिदमत सर अंजाम देते हैं और आज ये इंटरनेशनल रेफरी के तौर पर अपनी खिदमत दे रहे हैं। ये तमाम तर मामला जो है वो किस तरह होता है, जेल के अंदर किस तरह जाते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का करम। सर सबसे पहले अपना नाम बताइएगा। हवालदार मोहम्मद पाकिस्तान आर्मी। सर ये बताइएगा कि आपने तालीम जो है वो कहाँ तक हासिल की है? BA तक। तालीम जो है वो आप किस तरह हासिल करते हैं, चूँकि उसी दौरान जो है वो आपके साथ हादसा भी होता है? मैं जब हमारी ये केस हुआ ना हमारे ऊपर, उस वक्त पर तकरीबन 15-16 साल मेरी उम्र थी। तो मैं 8 और 9th क्लास में था। तो अचानक जो लड़ाई है उसकी वजह से जेल में जाना पड़ा। जेल में मैंने जाते ही तकरीबन 92 ही था। उसमें मैंने मैट्रिक के पेपर दिए हैं। फिर FA और BA दरस नज़ामी और तलीम अल कुरान मैंने जेल में रह के हासिल की, ये तलीम हासिल की है। सर बताइएगा कि कौन बंदा था जिसने आपको मोटिवेट किया कि आप तालीम अपनी जारी रखें और किस तरह जो है वो आप तालीम की तरफ आते हैं? हमारे वहाँ पे उस्ताद थे ज़ियारत साहब थे। तो उन्होंने मुझे मशवरा दिया, जेल में तो आप वैसे ही हैं, आपकी इतनी उम्र नहीं है, आप इस तरह करें, आप तालीम हासिल करें। वहाँ पे एक स्कूल था तो उसमें मैंने मैट्रिक के पेपर दिए। तो उनकी जो भी मुझे मतलब तालीम देते थे उसके हिसाब से मैं चलता रहा। अल्लाह का शुक्र मैं फिर BA करके निकला वहाँ से। ये बताइएगा कि उसके अंदर जो है वो आपने इवेंट्स के अंदर हिस्सा किस तरह लेते थे, क्या क्या वहाँ पे गेमें होती थी? इवेंट्स में हिस्सा इस तरह मैंने लिया कि जाते ही ऐसा हुआ कि वहाँ पे एक टीम थी जो बावलपुर की मशहूर और मरूफ थी। वहाँ पे एक मंडी जजमान का लड़का था, उसने चैलेंज किया हुआ था कि जो दिल किसी की चाहे हमारे साथ खेल ले। लेकिन वहाँ पे ऐसा हुआ कि हमने जाते ही चैलेंज किया कि हम वहाँ पे खेलेंगे। ठीक हो गया। तो हमारा जब मैच हुआ तो वहाँ पे मैच इस तरह हुआ कि तकरीबन 20 और 20 का 40 मिनट का मैच होता है ना सरकारी तौर पे। वहाँ पे इनाम था 40 और 30। तो हमने जब चैलेंज मैच किया तो वहाँ पे अल्लाह का शुक्र है कि हमने 18 और 38 पे जीता। ये बताइएगा कि किस तरह आप उसी के अंदर गेम करते थे या बाहर जो है वो आपको लेकर जाया? नहीं, जेल में ही रहते थे। हाँ, ऐसा एक वाक़या भी हुआ जो छोटी जेल से हमें दूसरी जेल बड़ी जेल है सेंटर जेल, वहाँ पे भी एक दफ़ा हमने मैच जाके खेला है। तो जो BA के पेपर थे वो भी मैं वहाँ पे जाके दिए हैं। के अंदर इंसान बैठे को बड़ी परेशानियाँ होती हैं, बहुत से जो है वो ख़यालात आते होते हैं। किस तरह आपने इस चीज़ को देखा कि तालीम भी हासिल की जाए और जो इवेंट्स है उसके अंदर भी हिस्सा लिया जाए? सर एक ऐसा भी वाक़या मेरे साथ हुआ क्योंकि हम तकरीबन 11 लोग थे जो अंदर थे। तो उसमें परेशानी तो आ गई है कि ऐसी कोई तालीम हासिल करते थे, किताबें वगैरह लेनी थे। फिर मैंने ऐसा किया कि हमारे जो डिप्टी साहब थे उससे मैंने एक मशवरा किया। मैं कहा सर ऐसे तो नहीं चलता, तो मेरे साथ ना एक कंप्रोमाइज़ करो। उसने कैसे? मैं कहा आपके पास भैंसें हैं, उनका दूध हमें दो, हम इधर से बेचेंगे भी, आपको भी पैसे देंगे। फिर मैंने वो एक 75 रुपये से काम शुरू किया था। जब मेरी रिहाई है तकरीबन मैंने 15-20 हज़ार उधार लेना था। वो मुश्किल वक्त का मैंने ना मुकाबला किया। सही। तो ये बताइएगा कि आपने जो अंदर तालीम हासिल करते थे, ये एक ख़ास अंदर जो है वो अलग से इसका जो उन्होंने एक हिस्सा बनाया हुआ था जहाँ पर आपको तालीम भी दी जाती थी और आपको जो है वो दीन की तालीम भी दी जाती थी? हाँ, वहाँ पे ना एक स्कूल था जिसका नाम लिखा हुआ था बोस्टल जेल बावलपुर। वहाँ पे स्कूल का नाम दिया हुआ था। वहाँ पे जो सरकारी तौर पे वो क्लासें लगती थी 1 से लेकर MA तक। तो जो उस्ताद आते थे वो भी बाहर से आते थे। तो वो तालीम का सिलसिला एक स्कूल अंदर बना हुआ था। आपने ज़िंदगी के 38 साल चूँकि आपको उसके अंदर जो है वो सज़ा हुई थी, आपको ये था इल्म के मुझे जो है वो इसके अंदर रिहाई मिलेगी और मैं जो तालीम हासिल कर रहा हूँ या कोई भी जो है वो गेम्स कर रहा हूँ ये मेरे बाहर जाके काम आएगी?
اس میں ایک ایسا مجھے گیم کرنے سے ایک فائدہ ضرور ہوا ہے اور تعلیم حاصل کرنے سے کہ جب میں نے تعلیم القرآن کیا تو مجھے معافی ملی. ایک 50 سال کے بعد ایک معافی ملی تھی 5 سال، وہ بھی مجھے یاد ہے. ایف اے کی ملی، میٹرک کی ملی، بی اے کی، درس نظامی بھی ایک کورس تھا. اندر کوئی بھی ایونٹ ہم جیتے تھے اس کی بھی ہمیں معافی ملتی تھی. لیکن میں نے جیل میں رہ کے تقریباً 19 سال جو تھے نا، 19 سال وہ سزا میں نے معافی لے کے ختم کر لی تھی. آپ نے تعلیم حاصل کرتے گئے اور آپ کو معافیاں ملتی گئی. اس کے اندر یہ بتائیے گا کہ ایسا کوئی واقعہ جیل کے اندر آپ کے ساتھ پیش آیا ہو جو کہ بہت بھیانک ہو اور آج بھی جو ہے وہ آپ کو یاد آتا ہو تو آپ کے رونگٹے جو ہے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں؟ ہاں، ایک واقعہ ایسا ہوا کہ وہ اس طرح کرتے تھے کہ جب انہوں نے نا کوئی پیسہ وغیرہ مطلب کہ بنانا ہے نا تو ایسے کہتے تھے کہ ان کو نا نکالو اور ان سے نا وہ ایسے کام کرواؤ کہ لنگر پہ ڈال دو، یا ان سے وہ یہ بجری نہیں ہوتی، اینٹیں جو ہوتی ہیں وہ کہتے ہیں اینٹوں کے ساتھ ہی یہ سرخی بنانی ہے. تو وہ پوری رات وہ آئی جی کا دورہ تھا، انہوں نے کہا نہیں یہ آپ، ہم کہتے تھے ہمارے چھالے پڑ گئے، وہ کہتے ہیں نہیں یہ کرنا ہے. تو پوری رات ہی ہم پھر وہاں پہ وہ نا سرخی بناتے تھے. سر یہ بتائیے گا کہ جیسے ہی آپ کو رہائی ملتی ہے اور آپ جو ہے وہ پاک آرمی کے اندر اپنی خدمات دیتے ہیں، پاک آرمی کے اندر آپ کس طرح جاتے ہیں؟ پاک آرمی میں اس طرح گیا ہوں کہ جو ہی میں باہر آیا ہوں نا تو ہم 4 بھائی ہیں جو کھیلتے تھے کبڈی. تو تقریباً 4 ہی اندر تھے جیل میں. جب باہر آئے ہیں تو ہم نے یہ سوچا یار تعلیم تو چلو حاصل کر لی ہے تو کوشش کرتے ہیں گیم کر کے، کیونکہ اندر بھی کرتے تھے لیکن اندر کی آب و ہوا اور باہر کا بڑا فرق تھا. ہم نے تقریباً کوئی 8-9 مہینے ٹریننگ کی تو ٹرائل دیے میں نے آرمی میں، تو اللہ کا شکر ہے کہ وہ پاس ہو گیا. ایک تو ٹرائل ہوتے ہیں نا عام لڑکوں کے ساتھ، میں نے آرمی ہی کے لڑکوں کے ساتھ ٹرائل دیے تو اللہ کا شکر ہے کہ میں جاتے ہی پاس ہو گیا. کیونکہ آپ جو ہے وہ آپ نے تعلیم جیل کے اندر حاصل کی تھی اور آپ نے بڑی مشکلات کے اندر حاصل کی تھی. جب آپ نے اس کے اندر جو ہے وہ ٹرائل دیا تو آپ کو پاک آرمی یا ان کی جانب سے جو ہے وہ یہ نہیں کہا گیا کہ آپ جو ہے وہ پہلے سے ڈیفالٹر ہیں یا کوئی آپ کے اوپر جو ہے وہ پرچہ ہے یا اس قسم کا کوئی معاملہ ہو؟ اس میں سال ایک رول تھا، جو لڑکا وہاں پہ تعلیم حاصل کرتا تھا نا تو وہاں پہ ایک سرٹیفکیٹ دیتے تھے کہ جو لڑکا اس جیل میں سکول کے طور پہ، مطلب وہاں پہ سکول تھا نا باولپور کا، وہ بورڈ کی سند وہاں پہ ہی ملی تھی نا، تو اس میں یہ ایک قانون تھا کہ وہ بندہ تعلیم حاصل کر کے اور نوکری کر سکتا. اب جو وہ فائدہ ہوا. جی تو بتائیے گا کہ اب جو ہے وہ کون سے ملکوں کے اندر آپ بطور گیم کے طور پہ جو ہے وہ جا چکے ہیں؟ کہاں پہ آپ نے بطور جو ہے وہ ریفری اپنی خدمات دی ہیں؟ یہ سب سے پہلے تو ہم تقریباً 2013 میں افریقہ گئے ہیں. وہاں پہ کانگو، وہ ہمارا وہاں پہ ایک شہر ہے افریقہ کا، وہاں پہ سار رہے ہیں. اس کے بعد میں نے جو پورا پاکستان میں کوئی ایسا شہر نہیں جہاں پہ میں نے ریفری نہیں کرائی اور کوئی ایسا شہر نہیں جہاں پہ میں کھیلا بھی ہوں. اور اس کے بعد ابھی جو میرے بیٹے ہیں تو ماشاءاللہ جوان ہیں، وہ بھی کھیلتے ہیں. لاسٹ پہ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے کیا میسیج دیں گے؟ بہت سے جو نوجوان ہیں وہ زندگی کے اندر بہت سے ایسے کام کر جاتے ہیں جن کی وجہ سے ان کو زندگی کے اندر جو ہے وہ اس طرح کے بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ان کے لیے کیا میسیج دیں گے؟ پیغام میرا تو یہی ہے، میسج بھی ہے کہ کیونکہ جب مشکل وقت آتا ہے نا تو اس میں گھبرانا نہیں چاہیے. مشکل وقت کا مقابلہ ڈٹ کر کرنا چاہیے. زندگی ایک بار ملی ہے، بار تو ملتی نہیں ہے. اگر غلط رستہ اختیار کر جاؤ گے تو واپس آتے آتے بہت دور بنتا چلا جاتا ہے. بہت شکریہ. ناظرین بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے جن کا کہنا ہے کہ زندگی کے اندر کوئی کسی بھی مشکل کا سامنا ہو تو آپ کو ڈٹ کر مقابلہ کرنا چاہیے، لیکن کسی بھی غلط کام کرنے سے پہلے اس سے جو ہے وہ 100 مرتبہ انسان کو سوچنا چاہیے کہ جب آپ دور راستے کے اندر نکل جائیں گے تو آپ کو اس کے اوپر جو ہے واپس آنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. ملیں گے ایک نئی اسٹوری کے ساتھ. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.